अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू इनफाल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ साइंस। उम्मीद है स्टूडेंट्स आप सब खैरियत से होंगे। अच्छा स्टूडेंट्स, आज हमने चैप्टर नंबर 2 का लेक्चर नंबर 5 स्टार्ट करना है, जिसमें वो कह रहा है कि मिडवाइफ का किरदार और उसकी ज़िम्मेदारियाँ, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, पाकिस्तान सेफ मदरहुड में उसकी क्या शमूलियत है, क्या उसकी कंट्रीब्यूशन है, ये हमने इसके अंदर देखना है। ठीक है, कुछ उन्होंने इसके उन्वान दिए हुए हैं कि कौन कौन से टॉपिक तालीम और तरबियत के लिहाज से क्या क्या तरीके होने चाहिए, मिडवाइफ का क्या किरदार होता है पाकिस्तान में। ठीक है, तो सबसे पहले हम इसका देख लेते हैं कि मिडवाइफ का क्या किरदार होता है। उसमें वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान में हुनरमंद मिडवाइफ जो कि तसव्वुर उभर रहा है और इस पेशा वर तबके को मुनज़्ज़म और मुस्तहकम करेगा। ठीक है, यानी इसको मज़ीद अच्छा, मुनज़्ज़म, मुस्तहकम और मज़ीद अच्छे तरीके से जो है ना वो इसको ये काम आगे जाएगा। कहता है कि मिडवाइफ का माँ और बच्चे से और पैदाइश के अमल से मुतल्लिक़ ख़ानदान को दरपेश तमाम मसाइल से बराह रास्त ताल्लुक़ है। बराह रास्त ताल्लुक़ इस तरह से है कि वो एक तो उसकी केयर वगैरह कर रही होती है, उसको केयर प्रोवाइड कर रही होती है। दूसरा जो है वो उसको उसकी बता रही होती है माँ को केयर वगैरह, और सारी जो है ना वो उसकी गाइडलाइंस वगैरह उसको दे रही होती है, चेकअप्स वगैरह के लिए उसको बुला रही होती है, उसको जो है ना वो डिलीवरी की सारी वो इन्फॉर्मेशन दे रही होती है, चीज़ें बता रही होती हैं। तो इस तरह से करके जो है ना वो इसका बड़ा रोल होता है इसमें। ठीक है, फिर इसमें उसने कुछ वैक्सीन्स बताई हुई हैं, टेटनस के ख़िलाफ़ माओ को वैक्सीन लगाना। ठीक है, इसमें सबसे पहले वो कह रहे हैं कि तहकीक से साबित हुआ है कि नौज़ायदा बच्चों में तशंज का मुकाबला करने का सबसे मौसर प्रोग्राम माओ को टेटनस टॉक्साइड के हिफाजती टीके लगाना और साफ़ सुथरी डिलीवरी करवाना है। ठीक है, यानी कोई इन्फेक्शन वगैरह उस जगह पे ना हो, हर चीज़ जो है ना, जो इंस्ट्रूमेंट भी हम यूज़ करें वहाँ पे हर चीज़ स्टेलाइज होनी चाहिए। ठीक है, तहकीक से साबित हुआ है कि नौज़ायदा बच्चों में, अच्छा ये हो गया, अगर अम्बिलिकल कॉर्ड यानी नाड़ू को किसी गंदे औजार से काट दिया जाए तो आपको पता है कि ये इससे बहुत इन्फेक्शन होता है, बहुत ज़्यादा। ठीक है, इससे बच्चा जो है ना वो बहुत ही बीमार भी हो जाता है और उसको अम्बिलिकल कॉर्ड का भी बहुत ज़्यादा मसला बन जाता होता है। ठीक है, फिर वो कह रहा है कि पूरी दुनिया में हर साल नौज़ायदा बच्चों के अमवात में 7% अमवात तशनज की वजह यानी टेटनस की वजह से होती हैं। इसीलिए जो है ना वो हामला औरत को टेटनस टॉक्साइड का इंजेक्शन लगवाना ज़रूरी होता है। ठीक है, वैक्सीन लगाने के लिए जो है ना वो वसी पैमाने पर प्रोग्राम किए जाते हैं, लोगों को घर घर भेजा जाता है, कैंप वगैरह लगाए जाते हैं। इसी तरह फॉलिक एसिड वगैरह दिया जाता है, आयरन की ये टैबलेट्स वगैरह होती हैं जिससे न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट से ये बचाती है बच्चे को, और अनीमिया वगैरह अगर किसी बच्चे को है तो उससे भी ये बच्चे को प्रिवेंट करती है और माँ को भी प्रिवेंट करती है। ठीक है, उसके बाद वो कह रहा है कि हामला औरत को आयोडाइन की मुनासिब मिकदार खाने की तरगीब देना। ठीक है, अगर माँ बाकायदगी से खुराक में आयोडाइन का इस्तेमाल जारी रखे तो बच्चे की ज़हनी नौशनमा को किसी किस्म से रोका नहीं जा सकता, यानी उसकी अच्छी नौशनमा होगी। प्रोटीन और तवानाई की मतवाज़न मिकदार, यानी इसमें जो है ना वो दूध, गोश्त, अंडे, अच्छी ग़िज़ा खाए, ताज़ा सब्ज़ियाँ खाए तो उसको जो है ना वो प्रोटीन की कमी वगैरह नहीं होगी। ठीक है, फौरी तौर पर छाती से दूध पिलाने और बच्चे को साफ़ सुथरा सिर्फ़ और सिर्फ माँ का दूध पिलाने की अहमियत के बारे में औरतों को तालीम देना। अब ये भी एक मिडवाइफ का काम होता है कि उसने जब बच्चा पैदा होता है तो उसने माँ को गाइड करना होता है कि आप जो है ना वो बच्चे को अपना दूध पिलाएं फ़ौरन से। ठीक है, आपको पता है कि पहले दूध को हम क्लोस्ट्रम बोलते हैं और वो फुल ऑफ एंटीबायोटिक्स होता है, उसके अंदर बहुत ज़्यादा एंटीबायोटिक्स होती हैं जो बच्चे को हर तरह की बीमारी से जो है ना वो महफूज रखती हैं। ठीक है, और इस बात का हमने जो है ना वो उनको कहना होता है कि आप बच्चे को कोशिश करें कि अपना दूध ही पिलाएं। अगर वो अपना दूध पिलाएंगी तो इससे वो हैमरेज से भी बचेंगी, उनको नेक्स्ट प्रेगनेंसी भी जल्दी गेन नहीं होगी, वेट उनका गेन नहीं होगा, यूट्रस उनका जो है वो उनको अपनी जगह पे नॉर्मल रूटीन पे चला जाएगा, छाती का कैंसर वगैरह नहीं होगा, और भी ब्रेस्ट के बहुत सारे मसले होते हैं जो कि सॉल्व हो जाते हैं। ठीक है, मेरिया जो है वो भी, इससे भी बच्चा जो है ना वो प्रिवेंट रहता है, प्लेसेंटा के इन्फेक्शन के ख़तरे कम हो सकते हैं इस चीज़ से। ठीक है, तो अगर हम लेबर की बात करें तो लेबर में वो कहता है लेबर और डिलीवरी के दौरान देखभाल,
یہ بھی ہماری ذمہ داری ہوتی ہے، چاہے وہ کوئی ٹریڈیشنل برتھ اٹینڈنٹ ہے، چاہے CMW ورکرز ہیں، ٹھیک ہے. تو ان کی یہ ہوتی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اس نے جو ہے نا وہ ماں کو پورا گائیڈ کرنا ہوتا ہے ڈیلیوری کے دوران، ٹھیک ہے. اس کو حوصلہ دینا ہوتا ہے، انکریجمنٹ کرنی ہوتی ہے، اس کو جو ہے نا اس کا ڈر وغیرہ جو بھی بیچاری وہ پریشان ہوتی ہے کہ پتہ نہیں میرے ساتھ کیا ہو جائے گا، اس کو گائیڈ کرنا ہوتا ہے کہ یہ ایک جسٹ نارمل کنڈیشن ہے، آپ پریشان نہیں ہو، آپ کو جو ہے نا وہ تھوڑی دیر بعد یا ڈیلیوری کے بعد آپ بالکل ٹھیک ہو جائیں گی پہلے کی طرح، ٹھیک ہے. لوگ بہت پریشان ہو جاتے ہیں اس چیز سے، تو یہ ان کو گائیڈ کرنا یہ بھی ہماری ذمہ داری ہے، ٹھیک ہے. اس کے بعد پوسٹ نیٹل کیئر یعنی ماں اور بچے کی جو کیئر ہوتی ہے اس کی ڈیلیوری کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ 6 ہفتوں تک یہ ہوتی ہے، اور اس میں ڈیلیوری کے بعد بھی ماں کی ڈیتھ ہو جاتی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، ان 6 ہفتوں تک، ٹھیک ہے. اس کے بعد جو ہے نا وہ اس میں نیکسٹ پوائنٹ دیکھیں اس کا کیا آ رہا ہے، مڈ وائف کے کام، فنکشن اس کے کیا ہیں، ٹھیک ہے. وہ کیا کیا کام کر سکتی ہے ہمارے لیے، اور کس طرح سے اس نے جو ہے نا وہ ایک عورت کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہوتا ہے. اس میں سب سے پہلے وہ کہہ رہا ہے کہ حمل کے دوران ہر عورت اور ہر بچے کو اس کے اپنے ماحول میں انفرادی دیکھ بھال مہیا کرنا، ٹھیک ہے. ان کو گائیڈنس دینا، ان کو بتانا کہ کس طرح سے آپ نے اپنا اور بچے کا خیال رکھنا ہے، ٹھیک ہے. جب ضرورت ہو حاملہ عورت کی جسمانی، سماجی اور جذباتی صحت کی جانچ وغیرہ کرنا، ٹھیک ہے. دستیاب ذرائع کے اندر رہ کر مناسب سرگرمیاں وغیرہ کرنا، ٹھیک ہے. یعنی جو بھی آپ کو فیسلٹیز وغیرہ دی ہوئی ہے اس کے اندر رہ کے آپ نے جو ہے نا وہ کام کرنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے. رولز اینڈ ریگولیشن کو فالو کر کے کوئی بھی ایسا ان لیگل کام نہیں کرنا ہوتا، ٹھیک ہے. صحت مند عادات کے لیے کمیونٹی کو مشاورت دینا، ان کو مشورے وغیرہ دینا، ان کو ان کے ساتھ بیٹھ کے بات وغیرہ کرنا، کمیونیکیشن وغیرہ کرنا، گائیڈ لائنس وغیرہ دینا، جراثیم سے کس طرح سے بچنا ہے، خوراک کو کس طرح سے مینٹین کرنا ہے، کس طرح سے اپنا فیملی کا خیال رکھنا ہے، ٹھیک ہے. ماحول کو کس طرح سے صاف رکھنا ہے، ایمرجنسی کی کوئی صورت ہو جائے تو اس میں کس طرح سے آپ نے جو ہے نا وہ ایک بندے کی کیئر کرنی ہوتی ہے، پوری فیملی خاندان کو کس طرح سے آپ نے اس کے اندر شامل کرنا ہوتا ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ اس میں ایک مڈ وائف ہی گائیڈ کر رہی ہوتی ہے، ٹھیک ہے. تو ایسی حالت کی شناخت کرنا جن میں طبی مشورے اور کسی ہسپتال ریفر کرنے کی ضرورت ہو سکتی ہو، ٹھیک ہے. یعنی آپ پیشنٹ اگر آپ کے پاس آیا، آپ اس کی کنڈیشن اس طرح کی نظر آ رہی ہے کہ آپ اس کو ہینڈل نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے. تو آپ کی یہ ذمہ داری ہے کہ آپ اس کو آگے ریفر کر دیں، ٹھیک ہے. یا تو آپ اس چیز کو ہینڈل کر سکتی ہیں تو آپ اس کو اپنے پاس رکھیں، ادروائز آپ جو ہے نا وہ اس کو اس جگہ پہ بھیجیں جہاں پہ اس کو مکمل جو ہے نا وہ فیسلٹیز وغیرہ مل سکتی ہیں، ٹھیک ہے. قانونی دائرہ میں رہ کے مڈ وائفری کا عملی کام کرنا اور اپنے متعلقہ حاکم مجاز کی طرف سے دیے گئے قواعد و ضوابط کے مطابق جو ہے نا وہ آپ نے عمل بھی کرنا ہے اور کام بھی کرنا ہے، ٹھیک ہے. یعنی آپ نے کوئی ایسا انلیگل کام نہیں کرنا کہ جو آپ کو نقصان وغیرہ جس سے ہو، اور جس سے اس سے سوسائٹی وغیرہ کو بھی کوئی نقصان ہو. تو اس لیے آپ نے جو ہے نا وہ اپنے دائرے میں رہ کے کام وغیرہ کرنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ تو آج کا چھوٹا سا لیکچر، ہوپ فلی آپ کو لیکچر جو ہے وہ سمجھ میں آیا ہوگا. بہت شکریہ، جزاک اللہ. دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.